अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उहुद के मैदान में जंग का पांसा पलट चुका था। एक गलती से फतह शिकस्त में तब्दील हो गई थी। शिकस्ता दिल मुसलमानों में इंतशार और बदनज़मी फैली हुई थी। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मोर्चे में खड़े मुसलमानों को आवाज़ें देकर बुला रहे थे। ज़ख्मों से चूर कुरैश से ताल्लुक़ रखने वाले दो सहाबा हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह और हज़रत साद बिन अबी वक़्क़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने हिसार में लिए शुजाअत की बेमिसाल तारीख़ रक़म कर रहे थे। ऐसे में दुश्मन का एक गिरोह मौका गनीमत जानकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब लपका, लेकिन इससे पहले कि उनकी नापाक तलवारें जिसमें अतहर को छूतीं, एक तेज़ धार चमकती शमशीर नहायत बर्क़ रफ्तारी के साथ दरमियान में हाइल हो गई, जिस पर कुफ़ार पीछे हटने पर मजबूर हो गए। यहाँ तक कि सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की एक जमात वहाँ पहुँच गई। इस नाजुक तरीन मौके पर दुश्मन के तीरों की बौछार के दरमियान बहादुरी और दलेरी का ये लाजवाल कारनामा अंजाम देने वाली जलीलुल क़द्र सहाबिया थीं हज़रत उम्मे अम्मारा बिन्ते काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। इस जंग में उनके जिस्म पर 12 ज़ख्म आए। उहुद की कहानी हज़रत उम्मे अम्मारा की ज़बानी। आप फरमाती हैं कि मैं उहुद के दिन सुबह ही से मैदान जंग में दीगर सहाबियात के साथ मुजाहिदीन को पानी पिलाने में मसरूफ़ थी। शुरू में सब कुछ ठीक ठाक था, लेकिन जब जंग का पासा पलटा तो मुझे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़िक्र हुई। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोर्चे के बाहर तन्हा खड़े हैं। चुनाचे मैंने अपनी मशक फेंकी और म्यान से तलवार निकालकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब दौड़ पड़ी। मेरी शमशीर आबदार अपनी वफादारी के जौहर दिखाने को बेकरार थी। मैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चारों जानिब आगे बढ़ बढ़कर कुफ़ार पर वार करके उन्हें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आने से रोकती रही। लेकिन फिर अचानक अब्दुल्लाह बिन क़मिया ने आप पर वार कर दिया। मैंने लपक कर पीछे से उस पर वार किया तो वो वापस पलटा और मुझ पर हमला कर दिया, जिससे मेरी गर्दन से गोश्त का एक टुकड़ा जुदा हो गया। इसके बावजूद मैंने इस पर मुतअद्दिद वार किए, लेकिन वो ज़रा पहने हुए था। फिर मैंने उसके घोड़े की टांगों को निशाना बनाया और वो घाटी में जा गिरा। इसी असना में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद सहाबा पहुंच चुके थे। मेरे गहरे ज़ख्म से खून बह रहा था। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज़ बुलंद मेरे बेटे से फरमाया, ए उम्मे अम्मारा के फर्जंद, अपनी वालिदा की खबर लो। इस पर बेटा दौड़ता हुआ मेरी तरफ आया और मरहम पट्टी की। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे अम्मारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तारीफ़ करते हुए फरमाया, आज उम्मे अम्मारा ने सब बहादुरों से ज़्यादा बहादुरी दिखाई और इब्ने क़मिया इनके खौफ से भाग गया। हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हुए सुन चुका हूँ कि उहुद के दिन मैंने उम्मे अम्मारा को अपने दाएं बाएं लड़ते हुए पाया। अल्लाह ताला इस ख़ानदान पर अपना रहम फरमाए। मेरी वालिदा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुआ फरमा दीजिए कि हमें जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाक़त नसीब हो। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह, इन्हें जन्नत में मेरे रफ़क़ा में शामिल फरमा दे। उम्मे अम्मारा ने कहा, अब मुझे दुनिया में किसी भी मुसीबत की परवाह नहीं। उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत थी। सुलह हुदैबिया के मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हल्क़ करवाकर अपने मुँह मुबारक खजूर के एक दरख्त पर रख दिए। ये देखकर सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम उस दरख्त के पास जमा हो गए और उन बालों के हुसूल की कोशिश करने लगे। हज़रत उम्मे अम्मारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने भी उनमें से चंद बाल हासिल कर लिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद जब कोई बीमार होता तो मैं उन मुबारक बालों को पानी में डुबोकर वो पानी मरीज़ को पिलाती तो अल्लाह पाक उसे सेहत अता फरमा देते। हज़रत उम्मे अम्मारा का नाम नुसैबा बिन्ते काब बिन अम्र बिन औफ बिन मबसूल बिन अम्र बिन गनम, लेकिन अपनी कुनियत उम्मे अम्मारा से मशहूर हैं। उनका ताल्लुक़ अंसार के मशहूर कबीले बनु खज़रज के शाख बनु अल नजार के ख़ानदान बनु माज़न से है। वालिदा रुबाब बिनते अब्दुल्लाह का ताल्लुक़ भी बनु खज़रज से ही था। हज़रत उम्मे अम्मारा का पहला निकाह चचाज़ाद हज़रत ज़ैद बिन आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुआ। उनसे दो बेटे पैदा हुए, एक अब्दुल्लाह बिन ज़ैद और दूसरे हबीब बिन ज़ैद। दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में शामिल थे। ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफ़ात के बाद दूसरा निकाह हज़रत गज़िया बिन अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुआ। वो भी बनु नजार से ताल्लुक़ रखते थे। उनसे तमीम और ख्वाला पैदा हुई। हज़रत उम्मे अम्मारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा में पैदा हुई। ये दो
خوش نصیب خواتین میں سے تھیں جنہوں نے بیعت عقبہ میں شرکت کی اور مکہ مکرمہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت حاصل کرنے کا عظیم شرف حاصل ہوا۔ دوسری خاتون حضرت اسماء بنت عمرو تھیں۔ یمامہ کے ایک پرتعیش مکان میں جھوٹی نبوت کا دعوے دار مسلمہ کذاب اپنے خوشامدی مصاحب کے ساتھ براجمان تھا کہ اچانک گرد و غبار میں اٹا ایک خوبرو نوجوان اندر آ گیا۔ حلیہ بتا رہا تھا کہ لمبی مسافت طے کر کے آیا ہے۔ نوجوان، تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ مسلمہ نے نوجوان کو گھورتے ہوئے مخاطب کیا۔ میں نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا قاصد ہوں۔ خط پڑھتے ہی مسلمہ کے مکروہ چہرے پر وحشت ٹپکنے لگی اور اس نے حکم دیا، قاصد کو زنجیروں میں جکڑ کر عقوبت خانے میں ڈال دو۔ کچھ دیر بعد مسلمہ نے شہر کے کچھ معززین جمع کیے زخموں سے چور نوجوان کو لایا گیا اور پھر وہ بولا، نوجوان، کیا تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی مانتے ہو؟ تشدد سے زخمی نوجوان نے جواب دیا، ہاں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں۔ مسلمہ نے دوسرا سوال کیا، کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں بھی اللہ کا نبی ہوں؟ نوجوان نے جواباً کہا، میرے کان تمہاری بات سننے سے قاصر ہیں۔ اس جواب نے مسلمہ کو آگ بگولا کر دیا۔ اس نے جلاد کو حکم دیا، اس کا ایک بازو کاٹ دو، اور بازو کاٹ دیا گیا۔ شقی القلب مسلمہ نے اپنا سوال دہرایا تو پھر وہی جواب ملا، دوسرا بازو بھی کاٹ دیا گیا۔ پھر ایک ایک کر کے دونوں ٹانگیں بھی کاٹ دی گئیں، لیکن نوجوان کی زبان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں اسی بات کی گواہی دیتی رہی۔ عظیمت، استقامت، حق پرستی اور شجاعت، ایمان افروز تاریخ رقم کرنے والے یہ نوجوان قاصد حضرت ام عمارہ کے لخت جگر حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہلے شہید ختم نبوت کے عظیم مرتبے پر فائز ہوئے۔ حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی شہادت کی اطلاع دی گئی تو وہ صبر و استقامت کی بیک کر اس عظیم مجاہدہ، انہوں نے فرمایا، میں نے اسی دن کے لیے اسے جانا تھا۔ 11 ہجری میں خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمہ کذاب کی سرکوبی کے لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامت میں ایک لشکر یمامہ روانہ کیا۔ حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے حضرت عبداللہ بن زید کے ہمراہ اس لشکر میں شامل تھیں۔ جنگ میں شرکت کے آثار دیکھ کر مسلمہ قلعہ بند ہو گیا، لیکن حضرت برا بن مالک انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فصیل پھاند کر قلعے کا آہنی دروازہ کھول دیا اور مسلمان فوج اندر داخل ہو گئی۔ حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بپھرے شیرنی کی طرح مسلمہ کو ڈھونڈتی پھر رہی تھی۔ مسلمہ بدحواس ہو کر بھاگا، لیکن ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برچھی اور عبداللہ بن زید کی تلوار اسے زخمی کر چکی تھی۔ اس نے ایک قریبی باغ میں پناہ لی جہاں حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا قصہ تمام کر دیا۔ یوں جھوٹی نبوت کا دعوے دار اپنے 17,000 لوگوں کے ساتھ واصل جہنم ہوا۔ اس مارکے میں حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر 11 زخم آیا اور وہ اپنے ایک بازو سے بھی محروم ہو گئی۔ اس وقت ان کی عمر 60 سال تھی۔ حضرت خالد بن ولید نے دوران جہاد اور مدینہ منورہ واپسی پر جس تندہی کے ساتھ ان کے کٹے بازو اور زخموں کا علاج کیا، اس سے وہ اتنی متاثر ہوئی کہ جب تک حیات رہی ان کی تعریف کرتی رہی۔ سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایران سے مال غنیمت آیا جس میں ایک نہایت عمدہ، نفیس اور قیمتی شال بھی تھی۔ بعض لوگوں نے مشورہ دیا کہ یہ بیش قیمت شال حضرت عبداللہ بن عمر کی اہلیہ صفیہ بنت ابی عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا جائے یا اپنی اہلیہ ام کلثوم بنت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تحفتاً دے دیں، لیکن امیر المومنین نے فرمایا، یہ چادر میں اس خاتون کو دوں گا جو اس کی مستحق ہے، اور وہ ہے حضرت ام عمارہ بنت کعب۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنا کہ غزوہ احد کے دن جب بھی میں نے اپنے دائیں بائیں دیکھا تو ام عمارہ ہی کو دیکھا، وہ میری حفاظت کے لیے ڈھال بن گئی۔ خلیفہ وقت صحابہ کرام کے ساتھ خود ان کے گھر تشریف لے گئے، ان کی خود خدمت میں شال پیش کر کے دعائے رحمت کی۔ مسند احمد میں ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام عمارہ کے گھر تشریف لائے، کھانے کا وقت تھا لہٰذا انہوں نے کھانا پیش کیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ام عمارہ تم بھی کھانے میں شریک ہو جاؤ۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں روزے سے ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے دار کے پاس اگر کچھ کھایا جائے تو فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عمر فاروق بھی ان کے مزاج پرسی کے لیے ان کے گھر تشریف لے جاتے تھے۔ حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ احد اور جنگ یمامہ کے علاوہ صلح حدیبیہ، امرۃ القضاء، فتح مکہ اور
जंग हुनैन में भी शिरकत की। वो खलीफा दोम सैयदना हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर खिलाफत तक हयात रहीं, ताहम उन्होंने ज़िंदगी के आखिरी हिस्से में ख़ुद को मुकम्मल तौर पर अल्लाह ताला की इबादत के लिए वक्फ़ कर दिया था और लोगों से कम ही मुलाकात किया करती थी। बाज़ कुतुब के मुताबिक उनकी तदफीन जन्नतुल बक़ी में हुई, ताहम तारीख़ वफ़ात से मुतालिक मुख्तलिफ़ आरा पाई जाती हैं। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह ताला हम तमाम मुस्लिम ख़वातीन को ऐसी ही खूबसूरत ज़िंदगी और मौत अता करें। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।